अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और मैं जानती हूँ अच्छे तरीके से कि आप लोग इस खबर का इंतज़ार कर रहे हैं कि जी अफगान पनाह गज़ीनों के साथ अब क्या मामला हुआ है। डेडलाइन ख़त्म हो चुकी है और इसमें कोई जो है वो झूठी राय नहीं है कि वाकई में डेडलाइन ख़त्म हो चुकी है। और अगर आप लोगों के जहनों में ये ख्याल है कि जी इनको मज़ीद कोई डेडलाइन देने का सोचा जा रहा है हुकूमत की जानिब से, तो बिल्कुल भी ये बात दुरुस्त नहीं है। हुकूमत ने अपना जो फैसला है वो अटल किया हुआ है और हुकूमत अपने फैसले पर कायम है। गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि अफ़गानिस्तान में ज़लज़ला आया, कुदरती आफत आई, जिसका जो अफसोस का इज़हार है वो भी किया गया और मुख्तलिफ जो पाकिस्तान के इदारे थे उन्होंने इमदाद का ऐलान भी किया है, यानी कि पाकिस्तान को इंसानियत से हमदर्दी है। लेकिन यहाँ पर बात अफगान पनाह गज़ीनों की है, तो इस हवाले से जो हमारा फ़ैसला है वो बिल्कुल जो है वो अटल है और वो नहीं बदलेगा। तौसी अब नहीं होगी, लेकिन एक दो दिन का जो मार्जिन है, जो नरमी है वो बरती जा सकती है कि जी उस रफ्तार को सुस्त किया जा सकता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे जो देहात हैं वो सफ़र हस्ती से मिट चुके हैं अफ़गानिस्तान में। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने ये फ़ैसला किया है कि जो अफ़गान पनाह गज़ीन यहाँ से जाने के लिए जिनको कहा गया है वो ज़रूर जाएंगे। और इस हवाले से जो कैंप्स हैं उनको भी उनमें भी वक्तन फ़वक्तन अफराद को मुंतकिल किया जा रहा है। और वजारत दाखिला ने बड़ा फ़ैसला जारी कर दिया है। जो सफरी दस्तावेज़ात थी जिनके पास आज से जितने भी लोग थे जो POR कार्ड वाले थे या दीगर थे, वो सब अब गैर कानूनी तस्वर होंगे पाकिस्तान के अंदर। जो भी अब रहेगा, जैसे कि आप भाई कमेंट करते हैं, बताते हैं कि जी हरीपुर से ख़ास तौर पर मैसेज आता है कि जी वहाँ पर बहुत बड़ी तादाद है, नौशेरा में, हैदराबाद में, कराची में, पिंडी में, इस्लामाबाद में, पूरे पाकिस्तान का अगर जायज़ा लें, KP में, मालाकंड में, कश्मीर में, इवन बहुत सारे लोग कह रहे थे कि जी कश्मीर में भी इसकी तादाद है। तो अब जितने भी आप लोगों को अफ़गानी इर्द गिर्द नज़र आएंगे वो अब गैर कानूनी तौर पर होंगे, क्योंकि POR कार्ड वालों की भी जो आज से रजिस्ट्रेशन थी वो ख़त्म तस्वुर की जाएगी। नादरा को अहकाम जारी कर दिए गए हैं हुकूमत की जानिब से कि अब किसी किस्म की कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है। और जो लोग वापस चले गए हैं उनकी रजिस्ट्रेशन अब कैंसिल हो गई है, यानी कि अब वो पाकिस्तान की दस्तावेज़ात में नहीं है, एग्जिस्ट नहीं करते। ये एक फ़ैसला है। दूसरा बड़ा फ़ैसला है वजारत दाखिला के नोटिफिकेशन के मुताबिक। उन्होंने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिनमें उन्होंने बताया है कि जी इमिग्रेशन कवानीन के तहत, यानी कि डेडलाइन के बावजूद जो लोग अभी तक वापस नहीं गए हैं तो उन पर पाकिस्तान का जो इमिग्रेशन कानून एक्ट है उसकी दफ़ा 14 के तहत अब मुकदमा दर्ज किया जाएगा उन लोगों पर और उनको यहाँ से डिपोर्ट कर दिया जाएगा और उसके बाद ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा, यानी कि अब दोबारा से वो फिर कभी भी यहाँ पर नहीं आ सकते, ब्लैक लिस्ट होंगे पाकिस्तान के कागजात में। इसके अलावा अब POR कार्ड वाले गैर कानूनी तस्वुर होंगे। इसके अलावा बाज़ाब्ता तौर पर अब अफ़गान पनाह गज़ीनों की जो वापसी का अमल है वो शुरू हो चुका है। प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन कार्ड वालों का बड़ा शोर था। अब कहा जा रहा है ये बेसिकली वो कार्ड होता है जो कि एक पहचान दी जाती है अफ़गानियों के कि वो यहाँ पर लीगली रह सकते हैं, लेकिन आज उनके पास वो अख्तियार भी ख़त्म हो गया। अब उनको गैर कानूनी ही समझा जाए और इसमें हुकूमत पाकिस्तान बिल्कुल क्लियर है, कोई एक्सटेंशन नहीं दी। और अब तोरखम बॉर्डर पर भी आपको रश नज़र आएगा और यहाँ पर अब बहुत सारे लोगों ने देखा भी है इस्लामाबाद में कि अब आहिस्ता आहिस्ता लोग जा रहे हैं। और जो भाई हरीपुर से बता रहे थे कि जी यहाँ पर तो टस से मस नहीं हो रहे हैं, अभी तक लोग जाने का नाम नहीं ले रहे, तो मेरे भाई थोड़ा सा बस सब्र कर जाएं, वो जाएंगे। एकदम नहीं ऐसा हो सकता कि जी सबको जो है वो किसी ना किसी तरह से ग्रैंड ऑपरेशन करके सफाया कर दिया जाए। एक पॉलिसी होती है, हुकूमत की तरफ से पॉलिसी बनाई गई है, जाहिर है दो ममालिक हैं, उनके ताल्लुकात हैं, लेकिन जाएंगे ज़रूर अफ़गान पनाह गज़ीन, ये तो तय है। और उनके हवाले से फ़ैसला भी जो है वो नहीं बदला है। पाकिस्तान में अगर POR कार्ड वालों की तादाद की बात करें तो इस वक्त 13 लाख एक अंदाजे के मुताबिक बताए जा रहे हैं, जबकि एदाद शुमार के मुताबिक अब तक तकरीबन 10 लाख से ज़ायद अफ़गान पनाह गज़ीन यहाँ से अपने मुल्क जा चुके हैं, जबकि ये तादाद बताई गई है और इससे कहीं ज़्यादा तादाद अभी भी मौजूद है। FIA की जानिब से बॉर्डर क्रॉसिंग जो पॉइंट्स हैं उन पर वापसी की जो सहूलत है वो फराहम की जा रही है और अब कैंपों से पनाह गज़ीनों को बाहर जाने की इजाज़त नहीं होगी। यानी जो डिफरेंट शहरों से आ रहे हैं, मालाकंड से आ रहे हैं या मालाकंड के अलावा हरीपुर से या कहीं से भी आते हैं, उनको जलोज़ई कैंप में मुंतकिल किया जाता है। फिर जलोज़ई कैंप से जो है वो बाहर उनको जाने की इजाज़त नहीं होगी। इसके अलावा
آج پیر کا روز تھا، 1 ستمبر تھی، ڈیڈ لائن ختم ہوئی. آج باقاعدہ اجلاس ہوا اور اجلاس میں جائزہ لیا گیا اور اب دوبارہ سے جتنے افغان پناہ گزینوں کے جو اعداد و شمار ہیں ان کا جائزہ لیا گیا ہے، جو کہ بعد میں دوبارہ سے اب یہ اعداد و شمار جاری کیے جائیں گے کہ اب کتنے جو پناہ گزین ہیں وہ مزید ابھی باقی ہیں. جبکہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ لوگوں نے رضاکارانہ طور پر بھی واپسی اختیار کی گئی ہے. افغان پناہ گزینوں کو کیمپس جن میں ہری پور، مردان، مالاکنڈ، پنجاب، یہ جتنے بھی یہ علاقے ہیں، یہاں سے جو لوگ بھی آ رہے ہیں ان کو اب جلوزئی میں رکھا جا رہا ہے. جبکہ وزارت سیفران نے سارا ڈیٹا صوبائی اور ضلعی جو ہمارے کمیٹیاں ہیں ان کو فراہم کر دیا ہے. اس کے علاوہ سرحدی ٹرمینل پر رجسٹریشن ختم کرنے کے جو انتظامات ہیں ان کو بھی مکمل کر لیا گیا ہے. یعنی کہ اب جو پروسیس ہے وہ حتمی مراحل میں داخل ہو چکا ہے. اب افغان پناہ گزین سوچ بھی نہیں سکتے کہ اب یہاں پر وہ آنے والے کچھ سالوں میں جو ہے وہ رہ جائیں گے. جس طرح سے کافی بھائیوں نے کامنٹ کیے اور کہہ رہے تھے کہ جی وہ ان کو دھمکیاں بھی دیتے ہیں کہ اب ہمیں کوئی یہاں سے نکال نہیں سکتا، لیکن حکومت نے اب بالکل کلیئر بتا دیا ہے کہ اب ان کو جانا پڑے گا. اب کوئی ڈیڈ لائن نہیں ہے، سارے معاملات ختم. اب یہ جائیں گے افغانستان میں ہی جا کر جو بھی سلسلہ ہوگا اسے کریں گے. اس کے علاوہ سرحد پر جو انتظامات ہیں اس میں جو بائیو میٹرک ہے اس کو لازمی قرار دیا گیا ہے اور وزارت داخلہ نے جو پلان بی ہے وہ بھی صوبوں کو بھجوا دیا، کیونکہ پلان اے میں تو توسیع کی گئی، بار بار کی گئی، اور اس کے بعد جی جو رجسٹریشن سے لے کر جو ڈیٹا اکٹھا کرنے سے لے کر تمام چیزیں پلان اے میں شامل تھیں. اب پلان بی جو ہے وہ وزارت داخلہ نے سب کو بھجوا دیا ہے، تمام صوبوں کو، کہ پلان بی کے تحت اب آدھے افغان پناہ گزینوں کا جو تقریباً کوشش کی جائے گی کہ تمام پناہ گزینوں کا جو صفحہ پلان بی کے تحت جو ہے وہ کر لیا جائے. جبکہ نادرا نے آج واپس جانے والے جتنے بھی لوگ تھے ان کی رجسٹریشن کو ختم کر دیا ہے. اس کے علاوہ اب بھی اگر بات کریں تو اے سی سی کارڈ ہولڈر جن کے پاس اے سی سی تھا، اب تو خیر سارے ہی غیر قانونی ہیں، سبھی لوگ ایک ہی جیسے تصور کیے جائیں گے. لیکن اس سے قبل جو اے سی سی والے تھے وہ 9 لاکھ کی تعداد بتائی گئی. پی او آر والوں کی میں نے آپ کو بتایا 13 لاکھ تھی، اور غیر قانونی لوگ اور چوتھے نمبر پہ وہ لوگ غیر قانونی تقریباً جو ہے وہ بتائے جا رہے ہیں کہ بہت زیادہ ہیں. اور چوتھے نمبر پہ ایسے افغان پناہ گزین ہیں جو یہاں سے باہر جانا چاہتے ہیں. تو باہر جانے والوں کو تو میں یہی کہوں گی کہ وہ اپنے ملک میں جا کے بھی باہر جا سکتے ہیں، ضروری نہیں کہ پاکستان میں ہی رہ کے جو یہاں سے ویزا لگوایا جائے. اس کے علاوہ اقوام متحدہ نے ایک رپورٹ تیار کی ہے، اس میں انہوں نے بتایا کہ جو واپس چلے گئے ہیں افغان پناہ گزین، انہوں نے واپس جا کر بتایا ہے کہ ان میں جی جو 63% افغانی ہیں، انہوں نے بتایا کہ پاکستان میں انہیں گرفتاری کا خدشہ تھا اس لیے وہ واپس آئے ہیں. 39% نے کہا ہے کہ وہ گھریلو اخراجات نہیں اٹھا پا رہے تھے، پورے نہیں ہو رہے تھے. 31% نے یہ بتایا کہ گھروں کے کرائے وہ نہیں دے پا رہے تھے، اور اس کے علاوہ جو ہے انہیں مشکلات کا سامنا تھا. 31% لوگ وہ ہیں جو کہہ رہے تھے کہ بے روزگاری ہے اور اس وجہ سے وہ واپس آئے، اور 72% وہ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ افغانستان میں اس وقت اچھا سلوک ہوا ہے تو اسی لیے ہم واپس آ گئے ہیں. تو جو باقی رہ گئے ہیں، دیکھیں اب جو مرضی وہ کہہ رہے ہیں لیکن اب وہ چلے گئے ہیں، انہیں وہاں پہ رہنا ہے. اور اب جو دیگر افغان پناہ گزین ہیں ان کو بھی چاہیے کہ رضاکارانہ طور پر اپنی جو واپسی ہے اس کو مکمل کر لیں. تو دوستو، افغان پناہ گزینوں کی رعایت ختم ہو گئی، ڈیڈ لائن ختم ہو گئی، اور جتنے بھی انتظامات تھے واپسی کے اب وہ مکمل ہیں. کام اب حتمی مراحل میں داخل ہو چکا ہے. پلان اے مکمل ہے، پلان بی بھجوا دیا گیا ہے. آپ لوگ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے سے ضرور مجھے بتائیے گا، اور آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ لوگ کامنٹس کے ذریعے کنیکٹڈ رہتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ کل ایک نئی خبر کے ساتھ افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے دے اجازت. اللہ حافظ.